बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने जो सीरीज शुरू किया है उसी को आगे बढ़ाते हुए वीडियो नंबर 86 अपलोड कर लेते हैं, पार्ट नंबर 86। इससे पहले जितने भी पार्ट्स हो चुके हैं उन तमाम के लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और हमने वर्ल्ड्स एंथेनम शुरू किया था अल्फाबेटिकली, और आज शुरू करते हैं डी में क्वेश्चन नंबर 16 नंबर देखिए। डिविएट। डिविएट के मानी है इनहिराफ करना, डिफॉल्ट फ्रॉम एस्टेब्लिश्ड कोर्स, यानी लोग जो कुछ कर रहे हैं उससे आप डिफरेंट कर रहे हैं, मुख्तलिफ कर रहे हैं। डिफरेंट फ्रॉम व्हाट इज यूजुअली एक्सपेक्टेड। तो इसका एंथोनिम फॉलो है, पीछा करना, किसी चीज को फॉलो करना और किसी चीज से डिविएशन, इनहिराफ करना, ये एक दूसरे का अपोजिट है। एंटोनिम है क्वेश्चन नंबर 17 देखें। डिवोट, और इसकी मानी है अकीदतमंद, दीनदार शख्स को भी कहते हैं, पाइयस मैन। बिलीविंग स्ट्रांगली इन अ पर्टिकुलर रिलीजन, यानी किसी मजहब पर पुख्ता यकीन रखना, अकीदतमंद। एंड ऑब्जर्विंग इट्स लॉज एंड प्रैक्टिसेस, और या इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि किसी एक पार्टी का आप अकीदतमंद हैं, किसी भी चीज का, लेकिन स्पेशली रिलीजियस से इसका ज्यादा ताल्लुक है। और इसमें ऑप्शन ए जो है ना, इसका करेक्ट ऑप्शन है इर्रिवरेंट। और इर्रिवरेंट की मानी है नॉट शोइंग रिस्पेक्ट टू समथिंग और समबॉडी that other people usually respect। गुस्ताख को भी इसको कह सकते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 18 डायबॉलिक। और इसके मानी है शैतानी काम, शैतानियत से मुताल्लिक। तो इसका करेक्ट ऑप्शन सी, काइंड, मेहरबान, शैतान और मेहरबान। 19 नंबर क्वेश्चन को देखें, क्वेश्चन नंबर 19 को। ये लफ्ज तो आई थिंक गुजर चुका है 2-3 दफा। डिस्क्रिपेंसी के मानी है तजाद, फर्क, इख्तिलाफ, अ डिफरेंस बिटवीन टू और मोर थिंग्स दैट शुड बी द सेम। दो चीजें उनको एक जैसा होना चाहिए लेकिन उसमें फर्क है, डिस्क्रिपेंसी है। तो ऑप्शन सी देखे, कंसिस्टेंसी। और कंसिस्टेंसी के मानी है द क्वालिटी ऑफ ऑलवेज बिहेविंग इन द सेम वे और ऑफ हैविंग द सेम ओपिनियन या स्टैंडर्ड वगैरह वगैरह। तो वो इख्तिलाफ और ये एक जैसा, तो करेक्ट ऑप्शन सी हो गया। और क्वेश्चन नंबर 20, ये लफ्ज दो पेपर्स में बार बार रहा है, डिस्डेन के मानी है हकीर, हकारत, तौहीन। द फीलिंग दैट समबॉडी इज नॉट गुड इनफ टू डिजर्व योर, यानी ऐसे एहसासात कि आप किसी चीज या किसी आदमी को आप देख लें वो इतना काबिल नहीं कि आपकी कदर या आपकी रिस्पेक्ट का हकदार बन जाए, यानी वो आपके नजर में हकीर है, आप उससे हकारत से देखते हैं, उसकी तौहीन करते हैं वगैरह वगैरह। तो एडमायरेशन इसका अपोजिट है, ऑप्शन बी। एडमायरेशन, तारीफ करना, वो रिस्पेक्ट का काबिल है। क्वेश्चन नंबर 21 देखें। डिसिंजीनियस, और इसके मानी है बदतमीज शख्स, चालबाज, मक्कार, डिसहॉनेस्ट जिसको हम कह सकते हैं।
اور اس کے اپوزٹ لفظ جو ہے نیوی، سیدھا سادہ آدمی. آپشن ڈی اس میں کریکٹ ہے. اور 22 نمبر کوشچن، یہ لفظ بھی بار بار گزر رہا ہے، ڈسسینٹ. ڈسسینٹ اس کے معنی بھی ہے اختلاف یا اختلاف رائے، اور اس کا اپوزٹ ہے ایگریمنٹ. ایگریمنٹ اور ڈسسینٹ. کوشچن نمبر 23 نمبر دیکھیں، ڈسیپیٹ. یہ لفظ بھی ڈسیپیٹ لفظ، یہ لفظ بھی گزر چکا ہے، اور اس کے معنی ہے کوئی چیز گریجولی ختم ہونا. ٹو گریجولی بیکم اور میک سم تھنگ ویکر انٹل اٹ ڈسپیئر، ختم ہو جانا. ٹھیک ہے، تو اس کا کریکٹ آپشن بی ہے، کنزرو. کنزرو کے معنی محفوظ رکھنا یا قائم رکھنا. قائم رکھنا اور وہ ختم ہونا، تو یہ دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہو گئے. اور کوشچن نمبر 24، ڈسیویڈ اور پرسویڈ. ڈسویڈ یہ لفظ بھی پہلے گزر چکا ہے، اور ڈسویڈ کے معنی کسی کو اس بات پر پرسویڈ کرنا کہ یہ کام مت کرے، روکنا، منع کرنا. ٹو پرسویڈ سم باڈی ناٹ ٹو ڈو سم تھنگ، روکنا، منع کرنا. اور آپشن بی جو ہے نا پرسویڈ، کسی کو پرسویڈ کرنا، احتیال دلانا کہ ایسا کر لیں. تو اپوزٹ آپشن بی ہو گیا. 25 دیکھیں، ڈیٹر. DITHER ڈیٹر، اور اس کے معنی ہے اسٹیٹ آف ناٹ بینگ ایبل ٹو ڈیسائڈ وٹ یو شوڈ ڈو، یعنی الجھن کا شکار، پریشانی کی حالت، افراتفری، ایسی حالت جس میں آپ یہ فیصلہ نہ کر سکے کہ میں نے کیا کرنا ہے. اٹ از کالڈ ڈیٹر. اور آپشن سی اس کا اپوزٹ ہے، ڈیسائڈ، فیصلہ کرنا. وہاں فیصلہ نہ کرنا اور یہاں فیصلہ کرنا. تو آپشن سی از دا کریکٹ آپشن. کوشچن نمبر 26 ہے کہ ڈائیورج. اور ڈائیورج کی معنی ہے ٹو سپریٹ اینڈ گو ان ڈفرینٹ ڈائریکشن. جدا ہونا، سپریٹ اینڈ گو ڈفرینٹ ڈائریکشن، یعنی کسی قافلے کسی راستے سے اس سے علیحدہ ہونا اور دوسری طرف چلے جانا. تو دیٹ از کالڈ ڈائیورج. اور کنورج آپشن بی جو ہے، دس از دا اپوزٹ آف دس ورڈ. اور اس کے معنی اکٹھا ہونا، ایک دوسرے جو راستے ایک ساتھ اکٹھے ہو جاتے ہیں. اور یہ تو سمپل یہ اس کا معنی جدا ہونا اور یہ اکٹھے ہونا. کوشچن نمبر 27 دیکھیں، ڈارمنٹ. یہ لفظ بھی پہلے گزر چکا ہے، ڈارمنٹ. اور ڈارمنٹ کے معنی ہے ناٹ ایکٹیو، غیر فعال جس کو کہتے ہیں. ناٹ ایکٹیو اور گروئنگ ناؤ بٹ ایبل ٹو بیکم ایکٹیو اور ٹو گرو ان دا فیوچر، لیکن فیوچر میں وہ ایکٹیو ہو سکتا ہے. اینی ہاؤ اس کے معنی ہے ناٹ ایکٹیو اور اس کا اپوزٹ ہو گیا ایکٹیو. آخری کوشچن دیکھیے آج کی ویڈیو کا 28 نمبر، ڈسکی. ڈسک سے نکالا ڈسکی. ڈسکی دھندلا کو کہتے ہیں، شام جو تھوڑا سا اندھیرا چھا جائے نا، جو کچھ چیزیں نظر نہ آئیں، دیٹ از کالڈ ڈسکی. ناٹ ویری برائٹ، دھندلا، شام وغیرہ. اور اس کا آپشن بی فیئر، صاف ستھرا، منصفانہ، بے عیب، صاف ستھرا. تو کریکٹ آپشن بی ہو گیا. انشاءاللہ تعالی کل لیٹر ای سے ہم شروع کریں گے اور آہستہ آہستہ چلتے رہیں گے. تب تک کے لیے اجازت. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو فار واچنگ.